फरमाया अगर तुम अल्लाह की नेमतों को शुमार करना चाहो, गिनना चाहो तो गिन नहीं सकते। अल्लाह तबारक व तआला ने तुम पर बेपनाह नेमतें फरमाई हैं, और ढेर सारी नेमतें ऐसी हैं जो ज़ाहिरी तौर पर तुम्हारी नज़र से पोशीदा हैं, लेकिन उनकी भी तुम्हारी ज़िंदगी में बहुत बड़ी अहमियत है। हम अपने वजूद से लेकर अपनी सांसों तक, अपनी सांसों से लेकर अपने रिश्तों तक, माँ बाप, बहन भाई, बच्चे, औलाद, अगर इन सब चीज़ों को गौर से देखें तो अल्लाह ताला ने बेपनाह लातादाद रहमतों से हमें माला माल फरमाया। अल्लाह तबारक व ताला ने जिस शख्स को शऊर की आंख खोलने की तौफीक दी है, खैर और शर में फर्क की तमीज बख्शी है, तो उसे भी अल्लाह ताला ने बहुत बड़ी नेमत अता फरमाई। मालिक करीम ने जिस शख्स के आज़ा को सलामत रखा है, उसकी आंखें देखती हैं, उसके कान सुनते हैं, उसके पैर चलते हैं, उसकी जुबान बोलती है, उसके हाथ अपनी बिसात के मुताबिक काम करते हैं, तो ये रब करीम की बहुत बड़ी नेमतें उसके साथ शामिल। और फिर अगर अल्लाह तबारक व तआला ने उसे दीन की कुछ समझ अता फरमाई है, सजदे का मौका दिया है, इबादत करने की तौफीक अता फरमाई है, वो रोज़ा रख लेता है, अल्लाह की बारगाह में क़याम करके खड़ा हो जाता है, सजदे की सूरत में अपने रब के हुजूर झुक जाता है, तो ये बहुत बड़ी नेमत, ये मालिक का बहुत बड़ा एहसान है। ये उस रब करीम का अपने बंदे से मोहब्बत का लाजवाल रिश्ता है कि उसकी बारगाह के अंदर इंसान को हाजिरी का मौका मुयस्सर आए। अल्लाह ताला की बेपनाह नेमतें हैं जिनका शुमार रब करीम का कुरान फरमाता है कि मुमकिन नहीं। हमने करना क्या है? इसी सूरह इब्राहीम के अंदर जिसमें ये फरमाया कि तुम अल्लाह की नेमतों को शुमार नहीं कर सकते, इसी सूरह मुबारका में फरमाया कि लाइन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम, अब अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो अल्लाह ताला नेमतों में इजाफा फरमा देगा। वला इन कफरतुम इन्ना अज़ाबी लशदीद, और अगर तुम कुफराने नेमत करोगे, नाशुक्री करोगे, तो फिर मेरा आज़ाब भी बड़ा सख्त। हमारे यहाँ ढेर सारे लोग ऐसे हैं जिनकी तबीयत के अंदर शिकवे पैदा हो गए, उनके पास जो हजारों लाखों नेमतें मौजूद थीं, उनके शुक्र की तरफ तो कभी उनकी तबीयत न जा सकी, लेकिन एक जो चीज उनके पास मौजूद ना थी उसके लिए वो तड़पते रहे। वो जो चीजें जाहिरी तौर पर और वक्ती तौर पर उनको मुयस्सर न थी, और हो सकता है अल्लाह ताला की हिकमत का तकाजा हो कि वो चीजें उनके लिए बेहतर भी ना हो, लेकिन उन चीजों के ना होने की वजह से उन्होंने अपने मिजाज में शिकवा पैदा कर दिया। उसका सबसे पहला नुकसान तो उन्हें ये हुआ कि उनके मिजाज में जैसे ही शिकवा आया, नाशुक्री पैदा हुई, और जो वो नेमतें अल्लाह ने उन्हें दी थी जिन्हें गिन नहीं सकता था, उन नेमतों के बारे में उसने नाशुक्री का इजहार किया, तो ये इतनी बड़ी उन्होंने अपने लिए रूहानी तकलीफ कायम कर ली कि जिसका शुमार नहीं किया जा सकता। और फिर जैसे जैसे इंसान शिकवा करता जाता है, जैसे जैसे वो शिकायत करता जाता है, जैसे जैसे वो हिर्स हवस में मुब्तला होता जाता है, उसका दिल बेचैन होता जाता है। शुक्र का मिजाज सुकून पैदा करता है, और शिकवे का मिजाज इंसान के दिल में बेचैनी और बेकरारी पैदा करता है। शुक्र का जो मिजाज होता है वो इंसान को ये एहसास दिलाता है कि अल्लाह ताला ने उसे बहुत सारे अपने बंदों में से उस पर अपनी खास नजर इनायत फरमाई हुई। और ये जो शिकवे का मिजाज होता है, ये एहसास कमतरी में मुब्तला कर देता है। इंसान ये सोचता है फलां के पास बड़ा कुछ है, मेरे पास तो है ही कुछ नहीं, फलां देखो कहाँ पहुंच गया और मैं वहीं का वहीं रह गया। ये जो मिजाज है नाशुक्री का, कुफराने नेमत, ये इंसान के दिल में खटकता है, बेचैन करता है, लोगों के बीच अपने आप को छोटा महसूस करता है, जिंदगी कमजोरी वाली जीने लग जाता है, हिकारत के साथ अपना वक्त गुजारता है। मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमारी इस खूबसूरती के साथ तरबियत फरमाते हैं कि जो बिल्कुल ऐन हमारे शऊर के करीब बात चली जाती। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जब तुम में से कोई शख्स अल्लाह ताला की नेमत की कदर करना चाहे, अपने ऊपर अल्लाह ताला की नेमतों का एहसास पैदा करना चाहे, तो वो अपने से कम दर्जे के वो महसूस करे कि मेरी सेहत बिल्कुल ठीक है, और देखो फलां आदमी खुदा की हिकमत के साथ उसके आज़ाब पूरे नहीं हैं, किसी की नज़र मौजूद नहीं है, कोई अपने कदमों पर सही तरह से चल नहीं पा रहा, कोई बेचारा जहनी तौर पर, आसाबी तौर पर कमज़ोर है,
कभी पलट कर उन लोगों को भी तो देखे जिनका कद बहुत ऊंचा है, चेहरा बहुत खूबसूरत है और उनका वजूद बड़ा ताकतवर है, लेकिन उनकी पुश्त पर कपड़े पे लिखा हुआ है कि इस शख्स का ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं है। अगर किसी शख्स को मिल जाए तो फलां एड्रेस पर, फलां पते पर इसको पहुंचा दिया जाए। तो ये सारी चीजें अगर जिंदगी में सोची जाएं तो नबी पाक अलैहिस्सलाम हमें फरमाते हैं कि तुम उस शख्स को देखो जिसको बाजार अल्लाह तबारक व तआला ने तुमसे कम चीजें अता की हैं, उसको जब देखोगे तो मकाम शुक्र पैदा होगा, तबीयत के अंदर तुम्हारे नेमतों की कद्र पैदा होगी, अपने रब के साथ तुम्हारी दिलचस्पियां बढ़ेगी। और हुजूर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं उस शख्स को चाहिए कि वो अपने से बड़े दर्जे के आदमी को कभी ना देखे, वो उस तरफ तवज्जो कभी ना करे कि देखो ये आदमी कहाँ पहुंच गया है, मैं कहाँ रह गया हूँ, इसके पास कितना माल आ गया, कितनी दौलत आ गई, इक़्तिदार आ गया, फलां चीज आ गई। इन चीजों में जितना ज्यादा उलझता जाएगा मिजाज में नाशुक्री पैदा हो, तबीयत में तकलीफ आएगी, आसाब शिकन तक चीजें पैदा हो जाएगी, इसका दिल बेचैन रहेगा, तबीयत बेकरार रहेगी। तो जो अल्लाह ने दिया है उस पर जो लोग खुश रहते हैं, सादा माना ये है कि दुनिया में खुश वो है जो अपने नसीब से खुश, दुनिया में खुश वो है जो अपने रब की अता पे खुश, दुनिया में खुश वो है जिसको अल्लाह ताला ने जहां खड़ा किया है वहां वो पूरे ज़ौक़ शौक से खड़ा हो, वो आदमी दुनिया में बड़ा खुश है। तो अपनी जिंदगी में जब मिजाज शुक्र पैदा किया जाए, आप देखिए अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम के शुक्र करने का क्या अंदाज है, किस तरह शुक्र अदा करते हैं। हजरत सैयदना दाऊद अलैहिस्सलाम अपने रब करीम की बारगाह में अर्ज करते हैं, कहते हैं ऐ अल्लाह मैं तेरा शुक्र कैसे अदा करूं, तू मुझ पर नेमत करता है, मैं उसका शुक्र अदा करता हूं तो एक नेमत और फरमा देता है, मैं उसका शुक्र अदा करता हूं तो और नेमत अदा कर देता है। मालिक तेरी नेमत पर नेमत, फजल पर फजल, अता पर अता, करम पर करम होता जाता है, तो मैं तो ढूंढता रहता हूं किस नेमत का शुक्र अदा करूं। हजरत दाऊद ने जब ये बात की तो रब करीम ने फरमाया दाऊद अब तुम अपने रब को पहचान गए, अब तुमने अपने मालिक का शुक्र अदा किया है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपने रब करीम की बारगाह में अर्ज करते हैं ऐ रब मैं तेरा शुक्र कैसे अदा करूं जबकि तेरी सबसे छोटी नेमत जो मेरे ऊपर है उसके लिए भी अगर मैं सारी उम्र इबादत करता रहूं तो मैं उस नेमत का हक अदा नहीं कर सकता। तो अल्लाह तबारक व तआला ने वही फरमाया अब तुमने मेरा शुक्र अदा किया है, अब तुम उस मकाम पे आए हो कि जहां तुमने शुक्र अदा किया है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम का तरीका ये था, अल्लाह ने उन्हें अब्दे शुकूर कहा है ना, शुक्र गुजार बंदा, तो उनका तरीका ये था कि जब कोई चीज खाते तो कहते अल्हम्दुलिल्लाह, जब पीते तो कहते अल्हम्दुलिल्लाह, जब चलते फरमाते अल्हम्दुलिल्लाह उसने चलने की तौफीक दी है, जब कपड़े पहनते तो कहते अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला ने ना उनको अब्दे शुकूर कहा, फरमाया ये मेरा शुक्र गुजार बंदा है। और मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का शुक्र अदा करने का तरीका तो ये है कि सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सारी रात खड़े हैं नमाज के, और इतना खड़े हैं कि हुजूर के मुकद्दस कदमैन शरीफैन में वरम आ गए। मैंने अर्ज की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आपके सदके अल्लाह अगले पिछलों को माफ फरमाएगा, इतनी मुशक्कत क्यों करते हैं? तो फरमाया अफला अकूना अब्दन शुकूरा, मैं अपने रब का शुक्र गुजार बंदा ना बनूं, ये तो मैं उसकी बारगाह में शुक्र के लिए खड़ा। तो ये अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम का शुक्र देखे, रसूल रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का शुक्र देखें, ये कितना बड़ी बात है, कहाँ तक ये लोग शुक्र अदा करते। और मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के गुलामों याद रखना, इमाम बैहकी हदीस लाए हैं, फरमाते हैं शुक्र निस्फ ईमान है, सब्र निस्फ ईमान है और यकीन कामिल मुकम्मल ईमान। अगर दौलत यकीन मिले फिर तो तकमील ईमान है, फिर तो अल्लाह ताला ने मुकम्मल ईमान अता कर दिया है। तो अपनी जिंदगी के अंदर मिजाज शुक्र वाला पैदा करें, तबीयत शुक्र वाली पैदा करें, अपने लहजे को शुक्र वाला बनाएं, अपनी गुफ्तगू को शुक्र वाला बनाएं, अपने मामलात को शुक्र वाला बनाएं, अपने अंदाज से शुक्र को जाहिर करें। और एक बड़ा शुक्र, एक बड़ी नेमत पर अल्लाह की बारगाह में एहसान मंदी, ये भी इमाम बैहकी रहमतुल्लाह अलैह हदीस को लाते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का एक शख्स के पास से गुजर हुआ, वो कह रहा था
تمام تعریفیں اس اللہ تعالیٰ کے لیے جس نے مجھے اسلام کی ہدایت دی، جس نے مجھے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت میں رکھا۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کی بات کو سنا تو فرمایا تم نے بڑا ہی عظیم شکر ادا کیا، تم نے بڑا عظیم شکر ادا کیا ہے، تو امیر حرم میں غریب بے نوا، تو کجا من کجا، ان کا دیوانہ ہوں ان کا مجذوب ہوں، اور لوگوں کیا یہ کم ہے کہ میں ان سے منسوب ہوں۔ فرمایا یہ تم نے عظیم شکر ادا کیا ہے اس نعمت پر کہ اللہ نے اسلام کی توفیق دی اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا امتی بنایا، تو یہ ناشکری روحانی بیماری ہے۔ قوم شعیب علیہ السلام کے سرکش سرداروں کی اس دھمکی کا ذکر ہے کہ جب انہوں نے کہا تھا کہ اے شعیب علیہ السلام ہمارے دین کی طرف پلٹ آؤ ورنہ ہم تمہیں اور تمہارے پیروکاروں کو جلا وطن کر دیں گے، اپنی بستی سے نکال دیں گے۔ شعیب علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے التجا کی کہ اللہ ہمارے اور ہماری قوم کے درمیان حق کے ساتھ فیصلہ کر۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قوم سمود کی طرح عذاب نازل فرمایا اور اسے دنیا سے ہی مٹا دیا، اس قوم کو جیسے کہ وہاں کچھ تھا ہی نہیں۔ آیت نمبر 94 جو ہے اسی سورہ آراف کی، اس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ نبی کو جھٹلانے کے بعد فوراً اس قوم کو تباہ نہیں کیا گیا، بلکہ پہلے ان کو سختی اور تکلیف پھر انعام اور اکرام سے آزمایا گیا۔ پہلے تکلیفیں دی گئیں شاید سمجھ جائیں، پھر اللہ نے انعام و اکرام بھی دیے کہ شاید آسانی کے بعد ہی سمجھ جائیں، لیکن جب وہ ہر حال میں کفر پر ڈٹے رہے تو پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں تباہ کر۔ بہت سارے لوگ ہیں جو سکھوں میں بھی نیک نہیں ہوتے اور دکھوں میں بھی نیک نہیں ہوتے، تو فرمایا یہی ان کا حال ہوا، آسانیاں بھی دی گئیں تکالیف بھی، پر وہ اپنے کفر پر ڈٹے رہے۔ آیت نمبر 96 میں اللہ تعالیٰ نے ان ساری باتوں کو بیان کرنے کے بعد ارشاد فرمایا وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا، فرمایا اگر بستیوں والے ایمان لے آتے اور تقوی اختیار کرتے پھر پڑا انہیں کیا ملتا؟ فرمایا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ، پس ہم ان پر کھول دیتے برکات من السماء والارض، زمین کی برکتیں بھی ان پر کھول دیتے اور آسمان کی برکتیں بھی کھول دیتے اگر وہ ایمان لاتے اور تقوی اختیار کرتے، لیکن انہوں نے سرکشی کی تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں عذاب دیا۔ اس سے اگلی آیات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، آیت نمبر 103 سے لے کر 129 تک بالتفصیل اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مضمون کو بیان فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بعثت اور فرعون اور اس کے پیروکاروں کا ذکر۔ موسیٰ علیہ السلام نے ان کو دعوت حق دی اور کہا کہ میں تمہارے پاس واضح نشانیاں لایا ہوں، بنی اسرائیل کو میرے ساتھ بھیج دو۔ فرعون نے معجزات پیش کرنے کے لیے کہا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا زمین پہ ڈالا، اپنا عصا اپنی چھڑی اپنا ڈنڈا زمین پہ ڈالا تو وہ ایک واضح اژدہا بن گیا۔ پھر حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے اپنا ہاتھ گریبان سے نکالا تو وہ دیکھنے والوں کے لیے روشن ہو گیا، ہاتھ کے اندر نور پیدا ہو، یدے بیضا لیے بیٹھے ہیں اپنی آستینوں میں۔ فرعون کے سرداروں نے حق کو قبول کرنے کی بجائے اسے جادو قرار دے دی اور کہا کہ یہ تمہیں اپنے ملک سے نکالنا چاہتا ہے۔ انہوں نے کہا اس معاملے کو ذرا ڈھیل دو اور جادوگروں کو جمع کرو۔ جادوگر آئے، انہوں نے فرعون سے کہا کہ ہم حضرت موسیٰ کے مقابلے میں جادو تو دکھائیں گے معاذ اللہ، لیکن اگر ہم غالب آ گئے تو پھر ہمارا انعام کیا ہوگا؟ سودا پہلے طے کرنا ہے، کیا انعام ملے گا؟ اس نے کہا کہ اگر تم غالب آ گئے تو میں تمہیں اپنا قریبی بنا لوں۔ بادشاہوں کا قریبی ہونا بھی تو بڑی بات ہے نا، لوگ بڑے پاپڑ بیلتے ہیں قریبی ہونے کے لیے، اور یہ جو قریبی ہوتے ہیں نا بالخصوص جو بادشاہوں کے قریبی ہوتے ہیں، بادشاہوں کی تباہی کا سبب بھی یہی لوگ ہی بنتے ہیں۔ یہ ان کو روز خبر دیتے ہیں کہ سب اچھا ہے، سب اچھا ہے، اور دنیا کے زیادہ تر حکمران انہی لوگوں کی وجہ سے تباہ ہوتے ہیں کیونکہ ان کا خود عوام سے رابطہ نہیں رہتا۔ اگر وہ خود عوام کے ساتھ ڈائریکٹ رابطہ کریں تو شاید انہیں اچھی اور صاف ستھری چیزیں سمجھنے کو مل جائیں۔ خیر، جادوگروں نے جب کہا ہمیں کیا دو گے تو اس نے کہا تمہیں قریبی بنا لوں گا۔ جادوگروں نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ آپ پہل کریں گے یا ہم پہل کریں؟ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا تم پہل کرو۔ جب جادوگروں نے اپنی رسیاں زمین پہ ڈالی تو لوگوں کی نگاہوں کو سحر زدہ کر دیا، جادو کر دیا اور انہیں ڈروا دیا۔ انہوں نے کہا یہ تو بڑا جادو لے آئے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ آپ بھی اپنا عصا زمین پہ ڈالیں۔ ان کی رسیاں سانپ بن گئی تھی نا، دراصل وہ سانپ بنی نہیں تھی، لوگوں کی آنکھوں پر جادو
ہو گیا تھا، انہیں سانپ نظر آ رہا تھا، فرمایا آپ بھی اپنا عصا زمین پہ ڈالیں، وہ عصا سانپ بنا اور جادوگروں کی ساری چیزوں کو نگل ہی گیا۔ ان کی بہت ساری رسیاں سانپ بنی تھی، ان کا ایک ہی عصا سانپ بنا اور سب کو نگل گیا۔ اس طرح کے معجزے کی حقانیت اور جادوگروں کا بطلان ثابت ہوا اور فرعونی رسوا ہو گئے، جادوگر سجدے میں گر گئے اور اللہ پر ایمان لے آئے۔ فرعون نے انہیں دھمکی دی کہ تم میری اجازت کے بغیر ایمان لے آئے ہو، میں تمہارے ہاتھ اور پاؤں مخالف سمت سے کاٹ دوں گا، یعنی الٹا ہاتھ کاٹ دوں گا، سیدھا پیر کاٹ، میری بغیر اجازت ایمان لے آئے ہو، اور تمہیں سولی پہ بھی چڑھا دوں گا۔ انہوں نے کہا کہ ایمان لانے کی پاداش میں تم ہمیں سزا دینا چاہتے ہو؟ پھر انہوں نے اللہ تعالیٰ سے صبر اور استقامت کی دعا کی۔ اس کے بعد فرعون نے بنی اسرائیل کے بیٹوں کو قتل کرنے کی اور بیٹیوں کو زندہ چھوڑنے کا حکم دے دیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے قوم کو صبر کی تلقین کی اور کہا کہ نیک انجام اہل تقویٰ کے لیے۔ یہاں ایک لطیف بات ہمارے صوفیاء نے بھی لکھی ہے۔ صوفیاء کہتے ہیں کہ فرعون نے کلمہ نہیں پڑھا پر جادوگر کلمہ پڑھ گئے۔ وہ کس طرح کلمہ پڑھ گئے؟ تو کہنے لگے دراصل انہوں نے آتے ہی حضرت موسیٰ کا ادب بڑا کیا تھا۔ جادوگر حضرت موسیٰ کے مقابلے میں آ کے بھی ان سے کہتے ہیں کہ رسیاں آپ پہلے ڈالیں گے کہ ہم ڈالیں، آپ اصحاب پہلے رکھیں گے کہ ہم رکھیں؟ اتنا سا ادب کیا تو رب کریم نے فرمایا جو نبی کا ادب کرے وہ بے ایمان نہیں رہ سکتا، جو نبی کا ادب کرے وہ بے ایمان نہیں رہ سکتا، اور جو نبی کی بے ادبی کرے وہ ایماندار نہیں رہ سکتا۔ ختم ہو گئی بات۔ یہاں ہمارے صوفیاء نے یہ بات لکھی ہے کہ چونکہ انہوں نے آتے ہی کہا تھا کہ آپ پہلے ڈالیں گے یا ہم پہلے ڈالیں، تو حضرت موسیٰ سے انہوں نے پوچھ لیا، نبی کے پوچھے بغیر پہل نہیں کی تو اللہ نے انہیں ایمان کی دولت عطا کر۔ ایک بات اور ذہن میں رکھیں کہ حضرت موسیٰ کے پاس عصا تھا، اژدہا بن جاتا تھا، لیکن پھر بھی جب فرعون نے حکم دیا کہ بیٹوں کو زندہ رکھو بیٹیوں کو قتل کرو، تو اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وہ معجزہ نہیں دکھایا۔ جو مقام صبر ہوتا ہے وہ مقام صبر ہی ہوتا ہے۔ اگر موسیٰ علیہ السلام کی نافرمان قوم کے لیے پتھروں سے پانی نکل سکتا تھا تو میدان کربلا میں رسول اللہ کی اولاد کے لیے بھی نکل سکتا، میرے کریم محبوب علیہ السلام کے خاندان کے لیے بھی نکل سکتا تھا۔ ہر جگہ معجزہ دکھانے کے نہیں ہوتی، کچھ مقام صبر بھی ہوتے۔ تو یہاں حضرت موسیٰ نے اپنی قوم کو صبر کرنے کی تلقین۔ پھر آیت نمبر 130 سے لے کر 143 میں بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرعونیوں پر 61 سالی کا عذاب نازل کی۔ فرعونیوں کا طریقہ یہ تھا کہ اچھائی کو اپنا کمال گردانتے تھے، کہتے تھے یہ ہماری طرف سے، اور برائی کو معاذ اللہ بدشگونی کے طور پر موسیٰ علیہ السلام کی طرف منسوب کرتے تھے، کہتے تھے معاذ اللہ آپ کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ ہوتے نا نہیں کہتے جب سے میں وہاں گیا ہوں تب سے، ہمارے بزرگ ایک لطیفہ بھی سنایا کرتے تھے کہ کسی زمیندار نے نماز پڑھنی شروع کی تھی تو اس کے جانور مرنے شروع ہو گئے۔ اب لوگ سمجھتے ہیں کہ معاذ اللہ شاید یہ کسی بزرگ کے سبب سے ایسا ہے، حالانکہ یہ تو اللہ کی طرف سے آزمائش ہوتی ہے، اس کی حکمتیں ہوتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر عذاب کیا نازل کیا؟ آیت نمبر 130 اور 143 کبھی آپ سورہ اعراف کی پڑھیں تو اللہ تعالیٰ نے ان پر ٹڈیوں کا، جموں کا، مینڈکوں کا اور خون کا عذاب نازل۔ یہ کس قسم کا عذاب ہے؟ جمعے پڑ گئے، ٹڈیاں آ گئیں، یہ اللہ نے عذاب نازل کیا۔ جب وہ عذاب میں مبتلا ہوئے تو موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ آپ اللہ سے دعا کریں کہ ہم سے یہ عذاب ٹل جائے، اگر ایسا ہوا تو ہم ایمان لے آئیں گے، بنی اسرائیل کو بھی عذاب کر دیں گے۔ لیکن موسیٰ علیہ السلام کی دعا کے نتیجے میں جب عذاب ٹل جانے کے بعد فرعونی پھر اپنے وعدے سے پھر گئے۔ بنو قریظہ والوں نے بھی کئی دفعہ حضور سے وعدے کیے پر اپنے وعدوں پر قائم۔ ایک بات آپ سے یہاں روک کے عرض کر دوں، ہم بھی کئی دفعہ کہتے ہیں ذرا بریک کبھی گاڑی کی نہیں نہ لگتی تو ہم ارادہ کرتے ہیں کہ آج سے ہی نماز شروع کر دینی، ذرا طبیعت زیادہ لیل ہوتی ہے تو ارادہ کرتے ہیں نا کہ بھائی آج کے بعد ہم نے نیک، پھر کیا ہوتا ہے شفا ہو گئی تو چھٹی ہو گئی۔ یہ طریقہ درست نہیں، یہ تو کفار کا طریقہ بیان کیا نا قرآن پاک میں۔ فرمایا جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں نجات دے دی تو اپنے وعدے سے مکر گئے، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو سمندر پار کر کے ایسی قوم کے پاس پہنچا دیا جو بتوں کی پرستش کرتی تھی۔ وہ تو بچ گئے لیکن فرعونی سارے دریا کے اندر غرق ہو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگے کہ ہمارے لیے بھی یہ خدا بنا دیجئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا بت پرستی کرنے والے جاہل ہیں۔ یہ بت پرست قوم کے پاس جب گئے نا بنی اسرائیل والے، بت پوجتے ہوئے دیکھا تو کہنے لگے ہمارے لیے بھی سامنے بنا کے رکھ دو۔ فرمایا یہ تو جاہل ہے، تم انہیں دیکھ کے اثر قبول کر رہے اور اپنی جاہلیت کے باعث یہ ہلاک ہونے والے بھی ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل پر اپنی نعمتوں کا ذکر فرمایا اور موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم میں ہارون علیہ السلام کو
अपना जानशीन फरमाया और कोहे तूर पर तशरीफ ले गए। अल्लाह ने फरमाया वहां आ जाए, मैं आपको तौरात अता करता हूँ। 40 दिन का ये अरसा था। मूसा अलैहिस्सलाम ने वहां पे जाके, वो सारा वाकया भी इन्हीं आयात में है कि हज़रत मूसा ने अर्ज किया था कि रब्बे अरिनी, या अल्लाह मैं तुझे देखना चाहता हूँ। तो फरमाया लन तरानी, तू नहीं देख सकता। वो भी यहाँ अल्लाह ने जिक्र फरमाया। फिर अल्लाह ताला ने अपनी एक तजल्ली जब कोहे तूर पे डाली तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ताब न ला सके और बेहोश हो गए और पहाड़ भी रेजा रेजा हो गए। उसका जिक्र भी अल्लाह ने नहीं आयात में फरमाया। आयत नंबर 144 से 155 तक हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को रिसालत अता करने, कलीमुल्लाह का मनसब अता करने, तौरात अता करने का जिक्र है। आगे चल के बताया कि जो मुतकब्बिर लोग हैं ना, वो आयाते इलाहिया से मुंह फेरते, और जो लोग अल्लाह की आयात और कयामत को झुटलाते हैं, इनके अमाल बातिल हैं। फिर मूसा अलैहिस्सलाम के कोहे तूर पर कयाम के अरसे में बनी इसराइल के जेवरात से बछड़ा बनाकर उसे माबूद बनाने का जिक्र है। इनमें एक जादूगर था सामरी, सुना है सलाला में उसकी कब्र है। हजरत मूसा कोहे तूर पे चले गए तो उसने पीछे से ना सोने का एक बछड़ा बना लिया, उसमें सोने की तारें उसके मुंह में लगाई, हवा चलती थी तो बजती थी। इतने कमजोर अकीदे की ये कौम थी कि इन्होंने फटाफट मानना शुरू कर दिया, फटाफट मानना, कहने लगे ये ठीक है। चुनाचे मूसा अलैहिस्सलाम जब वापिस आए तो कौम पर गुस्से और अफसोस का इजहार फरमाया और कहा मेरे पीछे तुमने ऐसा बुरा काम किया। उन्होंने तौरात की तख्तियां भी जमीन पे डाली और अपने भाई हारून अलैहिस्सलाम का सर पकड़ के उससे जवाब तलबी की। उन्होंने कहा ऐ मेरे माँ जाए, बड़े खूबसूरत लफ्ज है कुरान पाक, ऐ मेरे माँ जाए, ऐ मेरे भाई, कौम ने मुझे बेबस कर दिया और करीब था कि ये मुझे कत्ल भी कर देते। अब आप मुझ पर सख्ती करके दुश्मनों को हंसने का मौका न दें। कभी भी दुश्मनों को अपने ऊपर हंसने का मौका न देना चाहिए। फिर आयत नंबर 151 में मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ और कलिमाते इस्तिगफार का जिक्र है। आगे चल के बताया कि गुस्सा ठंडा होने पर मूसा अलैहिस्सलाम ने तौरात की तख्तियों को उठाया, जिनकी तहरीर में अल्लाह से डरने वालों के लिए हिदायत और रहमत की बिशारत। आयत नंबर 156 से लेकर 158 तक में मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ का जिक्र है, जिसमें उन्होंने अपनी कौम के लिए अल्लाह ताला से दुनिया और आखिरत की भलाई मांगी। अल्लाह ताला ने फरमाया ये कामिल नेमत मैं उन लोगों को अता करूंगा जो ईमान के साथ तकवा भी इख्तियार करें, ये उन्हें मिलेगी नेमत। और फिर वो ज़कात देंगे और इस अजीम रसूल यानी नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की वो पैरवी करेंगे। ये आयत नंबर 158 है, ये सूरह आराफ की। चूंकि हुजूर अलैहिस्सलाम की बड़ी अजमतों का अल्लाह करीम ने यहाँ जिक्र इरशाद फरमाया है और एक तफसील है नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका की। अल्लाह तबारक व तआला कभी तौफीक दे, अल्लाह ताला कभी हिम्मत दे तो इन आयात पर गौर करें तो वो नातें जो कुरान ने बयान की हैं हुजूर, वो भी बड़ी शानदार है। कुरान मजीद में अल्लाह करीम ने फरमाया जो लोग पैरवी करेंगे इस रसूल की जो बगैर पढ़े हुए दुनिया में आए, दुनिया में आके किसी से पढ़ा बेपढ़े रसूल की जो पैरवी करेंगे। कौन से रसूल? अल्लज़ी यजिदूनहु मकतूबन इंदहुम फित तौरात वल इंजील। फरमाया ये वो रसूल है जिनको लिखा हुआ तौरात में भी पाएंगे और इंजील में भी पाएंगे इनकी शान। वो नबी क्या करेंगे? यअमुरुहुम बिल मारूफी व यनहाहुम अनिल मुनकर, वो इन्हें नेकी का हुक्म करता है और बुराई से मना फरमाता है। व युहिल्लु लहुमुत तय्यिबात, और नबी पाक इन पर हलाल चीजों को, पाक चीजों को हलाल करते हैं और गंदी चीजों को इन पर हराम